Bismillahirrahmanirrahim. Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ladies and gentlemen, today our topic is how liberals exploits the world. So without any waste of time, let's move to our topic. Ladies and gentlemen, जैसा कि आज हम जानते हैं कि जो लिबरल्स हैं ये पूरी दुनिया में ला कानूनियत को प्रमोट कर रहे हैं। ये पूरी दुनिया में ला कानूनियत को प्रमोट कर रहे हैं। आपको मालूम है कि ये इस वक्त वेस्ट के एजेंडा पर काम कर रहे हैं और ये पूरी दुनिया को तबाही के दहाने पर ले जाना चाहते हैं। As we all know that कि ये ला कानूनियत का कॉन्सेप्ट देते हैं। ये जिस किस्म के भी थॉट्स आपको देते हैं ना, ये आपको आज़ाद ख्याली के नज़रिए देंगे, लेकिन ये अपने थॉट्स के जो नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं, चाहे वो आपकी हेल्थ पर पड़ रहे हैं, चाहे वो आपकी स्पिरिचुअल हेल्थ पर पड़ रहे हैं, चाहे वो आपकी सोसाइटी पर पड़ रहे हैं, चाहे वो आपकी स्टेट पर पड़ रहे हैं, चाहे वो आपकी फैमिलीज़ पर पड़ रहे हैं, ये कतई आपको उसके नुकसान नहीं बताएंगे। ये आपको तस्वीर का सिर्फ एक रुख दिखाएंगे, बाकी तमाम एंगल्स आपसे छुपाए जाएंगे। इस तरीके से ये लिबरल्स लोग काम करते हैं और ये आपके यहाँ काम करने आएंगे और ये कहेंगे कि हम तो आपकी फलाह के लिए आए हैं, हम तो आपके फ़ायदे के लिए आए हैं, हम तो आपकी इस्लाह के लिए आए हैं, लेकिन दर हकीकत ये फसाद, ये फितने को प्रमोट करने आए होंगे। आज आप देख लेना जिस तरह पूरी की पूरी मीडिया पे किसका कंट्रोल है, किसका होल्ड है इस वक्त, पूरी की पूरी पाकिस्तान, क्या आप पूरी की पूरी इंटरनेशनल मीडिया को उठाकर देख लें, लिबरल्स कंट्रोल कर रहे हैं। एज वी ऑल नो दैट कि आप सेलिब्रिटीज़ को देखें किस तरह से एक पूरे प्री प्लान एजेंडा के तहत पूरी दुनिया में फहाशी को प्रमोट किया जा रहा है और उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स कोई आपको नहीं बताएगा। लेकिन आज आप देख सकते हैं कि आपके नौजवानों के गले में पड़ गई है, वो फंदा बांध के गले में पड़ी है बेहयाई, जिसने आपके माशरे को दीमक की तरह चाट के रख दिया है और आने वाले वक्तों में आपके लिए और बहुत बड़े मसाइल खड़े होने जा रहे हैं। इसके अलावा एज वी ऑल नो दैट कि मीडिया के जरिए से किस तरह से बेहिजाबी को प्रमोट किया गया है आपके सामने है। फिर हमारी माएँ इस अहल नहीं रही कि वो हुसैन जैसे ग्रेट लीडर्स पैदा कर सके। ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है हमारे यहाँ पेरेंटिंग पर। इसके अलावा आप देखते हैं तो इसी मीडिया पे आप डिफरेंट टाइप ऑफ अफेयर्स भी देखते हैं, टीवी ड्रामाज में, सीरियल्स में, मूवीज़ में। उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है? आपका फैमिली सिस्टम डिस्ट्रॉय होने लगता है। और आज स्पेशली आप देखें ना, ये जो सारी ऑर्गेनाइजेशंस वुमेन राइट्स पर बनी हुई हैं, ये किस एजेंडा पे काम कर रही हैं? ये ख़वातीन को उकसा रही हैं, ये इन्हें उकसा रही है कि किसी तरह ये अपने फैमिलीज़ पर बरस पड़े। इन्हें उकसाया जा रहा है कि आप घर के 5 बंदों का काम ना करें, आप घर में 5 बंदों का खाना ना बनाएं, फैक्ट्री जाके 500 बंदों का खाना बना लें। घर के काम काज करना तो तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है, हस्बैंड की खिदमत करना, बच्चों की खिदमत करना, ये तो तुम्हारी जिम्मेदारी ही नहीं है। ये तो इन्हें उकसाया जा रहा है ख़वातीन को कि किसी तरह ये फैमिली सिस्टम डिस्ट्रॉय कर दें, इनका ख़ानदानी निज़ाम दरहम बरहम हो जाए। आपको पता है फिर इस चीज़ के वाकई इम्पैक्ट्स पड़ रहे हैं। रिसर्च बताती है कि आप देखें, ये सोच जब से परवान चढ़ रही है, हमारे फैमिली सिस्टम्स, हमारे रिलेशंस वीक होते जा रहे हैं। आपको पता है ना कि इंडो पाक फैमिली सिस्टम जो था वो हमारी सोसाइटी के कोर था, हमारी सोसाइटी की एक स्ट्रेंथ हुआ करती थी। एज वी ऑल नो, तो यहाँ के मैं जॉइंट फैमिली सिस्टम के कतई हक में नहीं हूँ, मैं किसी सूरत उसके हक में नहीं हूँ, लेकिन फिर भी हमारे फैमिली सिस्टम में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी थी, ये उसकी खूबियाँ थी कि आपको मालूम है कि जब भी ख़ानदान में कोई एक शख्स मुश्किल में पड़ता था ना, पूरे का पूरा ख़ानदान उसके पीछे खड़ा हो जाता था, उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता था, उसको सपोर्ट देते थे। आपको मालूम है ना कि किसी के यहाँ शादी ब्याह होता था, कोई गमी होती थी, कोई खुशी होती थी, सब लोग शरीक हो जाया करते थे, उसे सपोर्ट किया करते थे। इसके अलावा आप देखते हैं ना कि हमारी फैमिली वैल्यूज़ यही थी ना कि जब कोई बीमार हो जाता तो उसकी इयादत के लिए सारे का सारा ख़ानदान आने लगता। ये मोहब्बतें, ये वैल्यूज़ थी जो वेस्ट को किसी सूरत मंजूर नहीं है, और वो भी यही चाह रहा है कि आप उनकी तरह
شرابیں پی پی کر خودکشیاں کر کے ڈپریشنز میں مریں. اور پھر اسی لبرلزم کے ذریعے سے ایز وی آل ناؤ دیٹ کہ پوری دنیا میں سودی نظام پروموٹ کیا جا رہا ہے، نسلوں کو سود کھلایا جا رہا ہے، انہیں حرام کھلایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں تو پھر عدالتوں میں دیکھیں لا قانونیت کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، انصاف کا قلعہ کما کیا جا رہا ہے، سیاست کے ذریعے آپ کو غلام بنایا جا رہا ہے. پھر آپ اپنے تعلیمی اداروں میں دیکھ لیں کہ کس طرح وہاں لا قانونیت کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، وہاں الحاد کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، وہاں ایتھیزم کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. آپ کے سامنے ہے. ہماری جنریشن کو، اسپیشلی ہماری فیمیلز کو، اسپیشلی ہماری یوتھ کو مٹیریلسٹک بنایا جا رہا ہے، انہیں مادیت پرست بنایا جا رہا ہے، انہیں ڈگری کے پیچھے لگایا جا رہا ہے، انہیں دنیا کی چیزوں کی پوجا کرنی سکھائی جا رہی ہے، انہیں سیلفش بنایا جا رہا ہے، انہیں مفاد پرست بنایا جا رہا ہے. اور انہیں یہی بتا دیا جاتا ہے کہ بس جو اس وقت دنیا میں 1%، 2% ایلیٹس ہیں نا، جو دوسروں کا حق مار کے امیر بنے ہیں، بس آپ نے ان جیسا بننا ہے. پھر اسی کے ذریعے سے انسانوں کا، غریبوں کا استحصال کیا جاتا ہے، ان کا خون پسینہ نچوڑ لیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اسے غلاموں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے، اور یوں انسانیت کا بھی قلعہ کما ہو جاتا ہے. اور پھر آپ کے تعلیمی ادارے، آپ کے انسٹیٹیوٹس، آپ کی یونیورسٹیز، آپ کے کالجز، آپ کے مدارس آپ کے سامنے ہیں. وہ سلیوز پیدا کریں گے، وہ کبھی گریٹ لیڈرز نہیں پیدا کر سکتے، کبھی وہ انٹیلیکچوئلز پیدا نہیں کر سکتے، کبھی وہ بڑے فلاسفرز پیدا نہیں کر سکتے، کبھی وہ بڑے اذہان پیدا نہیں کر سکتے جو دنیا کو ان کے مسائل کا حل دیں. وہ تو مفاد پرست ہوں گے، وہ تو ان کے رول ماڈلز ہی وہ تھے جو دوسروں کا حق کھا کھا کر کامیاب ہوئے تھے. اور پھر یہی لبرلزم آپ کے ریلیجیس انسٹیٹیوٹس، آپ کے ریلیجیس طبقے کو بھی اپنے کنٹرول میں کرے گی، جس کی وجہ سے آپ کو معلوم ہے نا کہ پھر انہی کے من چاہے فتوے بھی قوموں میں آئیں گے. آپ کو معلوم ہے پھر انہی کی وجہ سے حلال کو حرام اور حرام کو حلال کر دیا جائے گا. ایسے ایسے فتوے آئیں گے. آج آپ دیکھتے ہیں نا اسلامک بینکنگ کو دیکھ لیں کہ کس طرح وہ جو چیزیں حرام ہیں ان کو حلال کیا جا رہا ہے جسٹ ایک لیبل بدل کر، اور کیسے کیسے اجتہاد کے نام پر آج ایسے ایسے فیصلے کیے جا رہے ہیں کہ الامان والحفیظ. وہ ٹھیک کہا تھا نا پھر اقبال نے، کیا خوب وہ فرما گئے تھے علامہ اقبال کے صوفی و ملا ملوکیت کے بندے ہیں تمام، کہ یہ سارے کے سارے لوگ ہیں یہ تو اسی نظام باطل کو سپورٹ کرتے ہیں. چاہے یہ صوفی بن گئے ہیں جی جناب، وہ ایک غار میں بیٹھ کے، ایک درگاہ میں بیٹھ کے وہ اللہ اللہ کے نام کے ورد بھی کریں گے، تسبیحاں بھی گھمائیں گے، دھمال بھی کریں گے، لوگوں کے دل بھی مانجیں گے، تزکیے بھی کریں گے، لیکن یہ اسی باطلانہ نظام کو سپورٹ کریں گے. اور دوسری جانب جو ملا ہیں، جو دین کے علماء ہیں، وہ بھی اسی باطلانہ نظام کے انڈر جب آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے پھر وہ اسی ملوکیت کا حصہ بن جائیں گے نا، وہ اسی ڈکٹیٹرشپ کا، وہ اسی باطلانہ نظام کا، وہ اسی ڈیموکریٹک کرپٹ سسٹم کو سپورٹ کریں گے. پھر آپ کے ہاں جو دین ہے وہ بھی کمزور ہو کے رہ جائے گا. آج آپ پوری دنیا میں دیکھ لیں، 57 کے 57 اسلامی ممالک میں دیکھ لیں، کدھر دین غالب آیا ہے، کدھر دین اس وقت آیا ہے غالب. آپ دیکھیں کدھر اسلام کو امپلیمنٹ کیا گیا ہے، کہیں نہیں. کسی نے تو اپنا قبلہ بنایا روس کو، کسی نے تو اپنا قبلہ بنایا واشنگٹن کو، لیکن مکہ کو تو کسی نے قبلہ نہیں بنایا.